अस्सलाम वालेकुम माय डियर फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आइए अब हम नॉवल के पार्ट नंबर 16 की तरफ चलते हैं। ट्रेन से वापसी पर काफ़ी देर हो चुकी थी। आन परेशान सी कन्वीनियंस के लिए खड़ी थी। जीनिया उसके साथ ही थी जब भी उसके ऑफिस का सीनियर जमशेद गाड़ी उसके करीब ले आया। अगर आपको बुरा ना लगे तो मैं छोड़ रहा हूँ। जीनिया ने आन को कहा कि उसके साथ ही चली जाए, डरने की कोई बात नहीं। आन उस पर इत्तबा करके जमशेद से लिफ्ट लेने को राजी हो गए। जमशेद ने उसे उसके एरिया तक छोड़ा। आन उसका मुस्कुराकर शुक्रिया अदा किया। उसकी मुस्कुराहट दूर गाड़ी में बैठे हुए अलीदान शाह को बहुत ही बुरी तरह से चुभी थी। उसे यह गवारा नहीं था कि आन की मुस्कुराहट किसी और के लिए हो। उसने जमशेद पर एक गुस्से बड़ी हुई गोली डाली। आन आहिस्ता कदमों से गाड़ी की तरफ चलने लगी। उसे यकीनन काफी देर हो गई थी। बिल्डिंग के करीब पहुंची तो उसे पीछे से कार का दरवाजा खुलने की आवाज आई और साथ ही अलीजान की जानी पहचानी आवाज सुनाई दी। कहाँ गई थी आप? इतनी रात को कहाँ से आ रही हैं? अलीजान की गंभीर आवाज ने फिजा की खामोशी को जैसे मुंतशिर कर दिया हो। आन बेहतियात डर कर पीछे मुड़ी थी। उसे देखकर वाकई सरप्राइज हो गए। आप इस वक्त यहाँ क्या कर रहे हैं? आन हैरानगी से उसे देखते हुए बोली। क्यों, क्या आपको अच्छा नहीं लगा? उसे आन का इस तरह से पूछना अच्छा नहीं लगा था। ये जगह बिल्कुल भी अलीदान शाह के काबिल नहीं है, आन ने बेएहतियात कह दिया। अलीदान ने ऐसे सर हिलाया जैसे उसकी बात पर मुतफिक हो, फिर लंच बॉक्स निकाल कर उसके हाथ में दिया। आप समझ नहीं सकती आन के मैं आज कितना खुश हूँ, सिर्फ आपका लंच बॉक्स अपने ऑफिस में देकर। हालांकि मेरा चाहने का मकसद कुछ और था, लेकिन आपका रवैया बहुत ही तकलीफ दिया है। आन को अचानक से अपना नाजेबा रवैया खटका। उसे ऐसा नहीं कहना चाहिए था, लेकिन फिर भी खामोशी से अंदर बढ़ गई। अलीदार ने भी खामोशी से पेन की जेबों में दोनों हाथ डाले उसकी तलकीद की। आपने मुझे अब भी नहीं बताया कि आप कहाँ गई थी? उसे फिर से सवाल दोहराया। ये सोच कर कि अभी जीनिया ने उसे क्या बताया था, आने उसे देखा। आपका शुक्रिया, जीनिया प्रमोट हो गई थी एज ए सुपरवाइजर। उस सुशी में उसने सबको ट्रीट दी थी। अलीदा ये सुनकर हंसा। लग रहा है आपको पता चल गया। क्या हमें यह तय नहीं हुआ था कि हम अपना रिलेशन खुफिया रखेंगे? लेकिन जीनिया को आपने बता दिया। मैंने आपको ऐसी इजाजत नहीं दी थी। आन को ये बुरा लगा था शायद कि जीनिया उसके और अलीदान के रिलेशन के मतलब जान चुकी है। उसका फजूल शक सुनकर अलीदान को कुछ ना बोला, बल्कि मुस्कुराकर बात बदल दी। मैंने अभी तक कुछ नहीं खाया, कुछ बना सकती है मेरे लिए? बात बदलने पर आन उसे गुरा। ये ओवर बात उसकी आंखों में अलीदान के लिए एक खास रंग जरूर दिखता था। लगता है आपको मेरी कुकिंग पसंद आ गई है। आने हल्का सा तंज किया। आपकी कुकिंग काफी खतरनाक है। अलीदा ने शरारत से उसे चेहरा और खुद सोफे पर बैठ गया। टाई की नॉट ढीली की और कोट उतारकर पास रखा। आपने अभी तक मुझसे अपनी सैलरी का नहीं पूछा क्या? आप अलीदा ने बात अधूरी चौकों से देखा जो किचन की तरफ जा रही थी। उसकी बात पर मुड़ी और लापरवाही से कंधे उचकाड़ के हल्की सी मुस्कुराहट से उसे नवाजा। परवाह नहीं। उसकी ये प्यारी सी हल्की सी मुस्कुराहट देखकर अलीदा दंग हुआ। उंगली उठाकर उसे प्यार भरी धमकी दे गया। आज के बाद आपको मैं इजाजत नहीं दूंगा कि आपकी मुस्कुराहट कोई दूसरा भी एंजॉय करे, वरना। वो सोफे से उठकर उसकी तरफ बढ़ते हुए बोला। आने उसे आबरू चढ़ाकर देखा। वरना क्या? उसके करीब हुआ और हाथ पकड़कर उसके चेहरे को थामा। जिस तरह से आप मुझे देखती हैं, इस तरह कभी किसी और को मत देखिएगा। आपकी ये खूबसूरती सहराने का हकदार सिर्फ अलीदान शाह है। खूबसूरत इल्फाज आन का सच में दिल धड़का गए थे। अभी कुछ देर पहले वो देख चुका था। आने जमशेद का मुस्कुरा का शुक्रिया अदा किया था। ये कहते ही वो झुकने लगा, लेकिन आने चेहरा उसकी हल्की गिफ्ट से छुड़वा लिया और दरख्त दर के साथ किचन की तरफ आ गया। आने सोचा अगर उसके लिए नहीं पकाएगी तो वो यहाँ से नहीं जाएगा और रात को यही ठहरेगा। सो उसने खाना बनाया। अभी जब वो अपना डिनर एंजॉय कर रहा था, वो साइड में बैठी उसे नहा रहे थे। आइंदा आप ऐसा मत कीजिएगा। अलीदा ने बम में चढ़ाकर आन को देखा। ये कहना उसे बुरा लगा। वट, ये बिल्कुल भी मुनासिब नहीं है कि आप रात को इधर सिर्फ खाने के लिए आए, जबकि हमें सिर्फ लंच की डील हुई थी। क्या आप ये शिकायत करना चाह रही हैं कि आपका खर्चा ज्यादा हो गया है? उसके साथ ही उसने वॉलेट से अपना बैंक कार्ड निकालकर टेबल पर रख दिया। आइंदा से अपने खाने का खर्चा मैं खुद उठाऊंगा। ये कार्ड मैं आपको दे रहा हूँ, रख ले। जो चाहे खरीद लाए, सब्जी गोश्त। उसका पासवर्ड है। वो सहत नाखुश हुई। उसके बाद काटिए। अगर आगे से एक लफ्ज भी इजाफी बोले ना तो फिर आप यहाँ से जा सकते हैं। मैं किसी अमीर जादे को यहाँ पर वेलकम करना पसंद नहीं कर सकती। उसके अल्फाज बहुत सारे थे और अलीदान को दिली तकलीफ हुई थी। उसने हाथ रोकर उसे अफसोस से देखा। क्या ये वही आन थी? लोग कहते हैं और उसका दिल समंदर में गिरी हुई सुई की तरह होता है, जिसे कभी ढूंढना नहीं जा सकता। और आज मुझे तजर्बा भी हो गया। उसे गुस्से और दुख के मिले जुले तासरा के साथ
چمچہ ٹبوں پر رکھ دیا اور ہاتھ آپس میں ملائے۔ تو اب مجھے اصل بات بتائیں کہ میں یہاں پر ڈنر کے لیے کیوں نہیں آ سکتا؟ والدہ نے وجہ جاننا چاہی کہ کون سی بات آن کو پریشان کر رہی ہے۔ ہم ایک دوسرے سے مختلف ہیں، نہ تو ایک لیول کی ہیں، نہ ہی ایک دوسرے کو سوٹ کرتے ہیں۔ آن سنجیدگی سے اس کی توجہ پھر سے لیول کیٹیگری کی طرف دلوائی تھی۔ تو یہ تقسیم الدان جیسے شخص نہیں مانتا۔ کوئی یہ تصور نہیں کر سکتا کہ ایک اونچے طبقے کا امیر شخص ایک چھوٹے سے غریب گھر میں بھی جا سکتا ہے، ایک عام انسان کی طرح کا کھانا جو میری جیسی عام سی لڑکی بناتی ہے کھا سکتے ہیں۔ ہم بالکل بھی ایک لیول کے نہیں ہو سکتے علیدان۔ اس نے جیسے زور دے کر اسے سمجھانا چاہا، کیا اونچے طبقے کا امیر شخص انسان نہیں ہوتا؟ بولے۔ علیدان اس کی آنکھوں میں جھانک کر پوچھا، آن مجھے دوسرے کی طرح مختلف انداز میں ٹریٹ مت کریں، میں دوسرے سے زیادہ محبت اور کیئر کی خواہش رکھتا ہوں۔ میں نے ہمیشہ یہ سوچا کہ آپ مجھے اچھی طرح سے سمجھتی ہیں، لیکن آج آن کو اس کے جملے سن کر دلی تکلیف ہوئی۔ یہ وہ کیا کہہ گئے تھے اسے؟ بے ارادہ ہی اس پیارے شخص کا دل دکھا گئی، اسے پچھتاوا ہونے لگا۔ علیدان نے اسے خاموشی سے دیکھا اور پھر اٹھ کر دروازے کی طرف بڑھا۔ آن پریشان ہو اس کے پیچھے بھاگی۔ آپ کہاں جا رہے ہیں؟ آپ نے تو کہا تھا کہ آپ نے مجھے ویلکم نہیں کیا، تو میرے لیے بہتر ہے چلا جاؤں۔ یہ کہتے ہی بنا اسے دیکھے میں دروازہ کھول کر نکلتا چلا گیا۔ کچھ دیر کے بعد گاڑی سٹارٹ ہونے کی آواز سنائی دی، پھر آہستہ آہستہ خاموشی چھا گئی، اور ویسی خاموشی آن نے اپنے اندر محسوس کی تھی۔ آن وہی کرسی پر تھکی تھکی سی گہری سانس لے کر بیٹھ گئی۔ کیا وہ اتنا احساس ہے؟ وہ ناراض بھی ہو سکتا ہے؟ کیا آن کے الفاظ نے اس کا دل پوری طرح سے دکھایا ہے؟ آن اپنی جگہ پر سمجھتی رہی، اس نے کچھ بھی غلط نہیں کہا اور وہ اس کی دنیا سے مختلف ہے۔ آن نے ٹیبل سے کھانا سمیٹا، اس کے دل کو تکلیف ہوئی یہ دیکھ کر کہ وہ بنا کھائے ناراض ہو کر چلا گیا۔ بھول جاؤ، پرواہ مت کرو، جانے دو، اس کو سمجھاتی رہی، لیکن پھر بھی اس کے ذہن سے علیدان کا یوں ناراض ہو کر چلے جانا نہیں گیا۔ آن تم نے بہت ہی غلط کیا اس کے ساتھ، کبھی اس کے ساتھ اچھا پیش نہیں آئی۔ ہمیشہ اس نے تمہاری مدد کی، سب سے بڑھ کر محبت، ضمیر کو لایا، وہ محبت جس کو آن دل سے مان کر بھی انکار تھی۔ کتنا تنہا ہے وہ، اور یہاں وہ صرف اس کی تنہائی کے خیال سے آتا ہے، کھانے کی وجہ بنا کر صرف آن کے لیے۔ ضمیر تڑپا، وہ وہی بیٹھتی چلے گئے۔ تو یاد آ رہا تھا مدھان کے وہ الفاظ جب وہ مدھان کو سپلیمنٹری کی تیاری کروا رہی تھی۔ وہ اس وقت خراب موڈ میں لگ رہا تھا۔ سوال کو حل کرتے ہوئے مسلسل اس کی توجہ بٹنے لگی تھی۔ جب آن نے پوچھا، آپ کا موڈ اچھا نہیں لگ رہا، کیا بات ہوئی ہے؟ مس آن، کیا دوسرے کی وجہ سے آپ کبھی الگ تھلگ رہی ہیں؟ کیا آپ دوسرے کی وجہ سے الگ تھلگ رہ رہے ہیں؟ کیا پہلے میں نے نہیں پوچھا؟ مدھان نے بجائے اس کا جواب دینے کے آن کو لاجواب کیا۔ آن نے ہلکا سا سر ہلایا، ہاں میں اکثر الگ تھلگ ہی رہی ہوں، لیکن کیوں؟ آپ دیکھنے بھی اچھی ہیں، پرسنالٹی بھی اچھی ہے، آپ کی اسٹڈی بھی سب سے بہتر ہے، آپ کا بیک گراؤنڈ بھی دوسرے عام لوگوں جیسا ہے۔ وائی آر یو اسٹل انوسلیٹ؟ وہ تھوڑا متجسس ہوا۔ اس کی پیشانی پر حیرت کی لکیریں دیکھ کر آن تھوڑا سا مذاق میں بولی، مجھ جیسی لڑکی اس لیے الگ تھلگ رہتی ہے کہ وہ خوبصورت بہت ہے اور پڑھائی میں بھی شاندار ہے۔ وہ مسکرائی، انداز میں شرارت تھی جو صرف ایک بچوں کو زیادہ ٹینشن سے بچانے کے لیے تھی۔ دوسری بات، لوگ مجھ سے کیوں الگ تھلگ رہتے ہیں؟ بیکاز وہ جانتے ہیں کہ میں آسانی سے ان کے ساتھ نہیں چل جاتی۔ آفٹر آل جب میرا لوگوں سے سامنا ہوتا ہے تو میں ان کو اپنا بدصورت رویہ دکھاتی ہوں۔ تو آپ ایسا کیوں کرتی ہیں؟ مصنوعیت سے اگلا سوال نازل ہوا، کیونکہ میں زندگی میں مشکلات نہیں چاہتی۔ آن ایک ٹھنڈی سانس پڑھ کر اسے پیار سے سمجھایا، آپ نے بھی یہی کہا کہ میں خوبصورت ہوں، درست؟ لوگ مجھے پسند کر سکتی ہیں، اگر میں کسی سے قریب ہوئی تو لوگ اس کا فائدہ اٹھائیں گے۔ شاید میری نرم دلی دیکھ کر کوئی یہ سمجھے کہ میں نے اسے لائک کرتی ہوں۔ ایک سادہ سے ریلیشن میں بھی صرف سوچوں کے اختلاف کی وجہ سے بیچ میں غلط فہمیاں پیدا ہو جاتی ہیں۔ آنٹ رکی، اسے سوچ میں گم دے کر بات آگے بڑھے، مجھے سادہ لوگ پسند ہیں، لوگ مجھے سنگ دل کہتے ہیں، اور سنگ دل ہونا نرم دل ہونے سے بہتر ہے تاکہ کوئی آپ کی زندگی کو مشکل نہ بنا سکے۔ وہ ہلکا سا مسکرائی، اور آپ شریر کس کی ہمت ہوئی جو آپ کو سب سے الگ تھلگ کر دے؟ آپ تو شاہ خاندان کے چھوٹے لاڈلے سپوت ہیں جو چاہے کر سکتے ہیں۔ مس آن دیکھیں، اب آپ نے لا علمی میں میرے لیے بھی اپنے دل میں کیٹیگری بنا لیا۔ آپ یہ سوچتی ہیں کہ میں شاہ خاندان کا سپوت ہوں، صحیح؟ آنے باویں سے کر لی اور گڑ کو اسے پیار سے بولی، کیا آپ نہیں ہیں؟ لیکن میں ایک عام انسان بھی ہوں۔ یہ الگ تھلگ رہنا جو بظاہر آپ کو الگ تھلگ نہیں لگتا، یہ تنہائی کی ایک قسم ہے کہ آپ جہاں پیدا ہوئے ہیں دوسروں کی وجہ سے آپ خود بخود بھی منقسم ہو گئے ہیں۔ دوسری کی نظر میں ایک اسپیشل طبقے سے تعلق رکھتا ہوں، میں دوسروں سے طبیعت میں بھی مختلف ہوں، جبکہ میں خود یہ نہیں جانتا کہ ڈیفرنس ہے کیا۔
میں بھی دوست بنانا چاہتا ہوں، میں اپنے دوستوں کے ساتھ کھیلنا چاہتا ہوں اور عام اسٹوڈنٹس کی طرح زندگی گزارنا چاہتا ہوں۔ مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ میں اوروں سے کس طرح مختلف ہوں۔ اس کے لہجے میں افسردگی تھی۔ کیا اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ میں شاہ خاندان میں پیدا ہوا ہوں؟ آن کی سوچوں کو بریک لگا۔ مدھان کا مایوس چہرہ اور تکلیف دہ الفاظ اس کے ذہن میں پھرنے لگے۔ کیا یہ فقط اسی لیے کہ میں شاہ خاندان میں پیدا ہوا ہوں؟ کوئی اس کے دل میں بولا تھا۔ تکلیف کی شدت سے آن نے اپنی آنکھیں بند کی، دل کو جیسے ضمیر کوڑے مار رہا تھا۔ وہ کچن سے باہر نکلی اور علی دان کی تکلیف کو دل میں شدت سے محسوس کر کے اور زیادہ خود کو مجرم سمجھا۔ کیا اس کی وجہ سے میں شاہ خاندان میں پیدا ہوا ہوں؟ کوئی کھڑ لایا تھا؟ کیا قصور تھا اس کا جو اگر وہ امیر تھے، عالی شان رہائش رکھتے تھے، کیا وہ انسان نہیں تھے؟ کیا ان کی فیلنگز عام انسانوں جیسی نہیں تھی؟ کیا ان پر اچھا یا برا رویہ افیکٹ نہیں کر سکتا؟ یا ان لوگوں کو عام انسانوں کی طرح نفرت یا محبت کرنے کا حق نہیں تھا؟ کیوں آن، کیوں تم ان کو عام انسان سے مطلب سمجھتی ہو؟ It's just because I was born in Shaw family۔ جملوں کی بات کش تھی۔ آن نے بے اختیار کانوں پر ہاتھ رکھ دیا۔ اسے علی دان سے اپنی آخری بار کی بات یاد ہے جب اس نے آن کو اپنی کمپنی میں انٹرنشپ کی آفر دی تھی، اس شرط پر کہ آن اس کے لیے روز کھانا بنا کر لائے گی۔ اس وقت آن نے صرف منفی سوچا تھا کہ اسے استعمال کر رہا ہے، حالانکہ اسے علی دان سے الفاظ کی توقع نہیں تھی۔ اس کے لفظوں نے آن کے دل میں بے چینی کی لہر دہرا دی تھی۔ اسے صرف یہی کہا تھا کہ وہ بھی ایک انسان ہی ہے، میرے ساتھ الگ تھلگ اور مختلف لوگوں کی طرح برتاؤ مت کرو۔ وہ محبت اور کیئر کی دوسروں کی نسبت زیادہ آرزو رہتا ہے۔ جب وہ یہ الفاظ بول رہا تھا، اس کی آنکھوں میں عجیب سپاٹ رنگ واضح تھا، جیسے وہ لوگ تنہا رہ کر عادی ہو چکے تھے، لیکن دل میں کہیں نہ کہیں عام انسانوں کی طرح لائف گزارنے کی خواہش ضرور ہم کرتی تھی۔ آن ایک گہری سانس لی اور اپنے روم میں آ کر سیل فون اٹھایا اور جلدی سے دروازے سے باہر نکل آئی۔ سیڑھیوں سے اتر کر نیچے آئی تو اندھیرے میں چمکتی ہوئی علی دان کی گاڑی ابھی تک سامنے پارک تھی۔ آن نے لب بیچ کر جھک کر اسے گاڑی کے اندر بیٹھے دیکھا۔ اسے دیکھ کر آن کو اپنے اندر ناقابل بیان سکون محسوس ہوا اور دوسری سائڈ پر گئی اور دروازہ کھول کر بیٹھ گئی اور لب بیچ کر اسے دیکھنے لگی جو ہموسا سامنے دیکھے جا رہا تھا۔ کیا کر رہی ہیں آپ؟ آن نے لب بیچ کر اپنی پیشانی سے لاتے ہوئے کچھ جھجکتے ہوئے پوچھا۔ جب وہ کچھ نہ بولا تو وہ ہچکچ آئی۔ وہ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا کہ آن نے سوچا اس کے دھتکار سے وہ چلا گیا ہوگا۔ تو بلاہر آپ کے پاس ضمیر نام کی شاہ ہے، آپ کو احساس ہو گیا اور مجھے ڈھونڈنے باہر نکل آئی، جس کا مطلب ہے آپ کے دل میں میرے لیے فیلنگز ہیں۔ آن نے چونک اس کو اچنبے سے دیکھا۔ آپ نے وہ جان بوجھ کر کیا؟ کس نے کہا ہے یہ؟ میں تو اب سے واقعی میں ناراض ہوں، وہ معصومیت سے بولا۔ یہ دیکھ کر کیا وہ بھی افسردہ سی ہے؟ علی دان نے محبت کا سر سہلایا۔ اٹس فائن، میں نے آپ سے بنا لی پاگل لڑکی۔ آن نے اپنا چہرہ اس کی طرف موڑا۔ پھر آپ ابھی تک گئے کیوں نہیں؟ میں آپ کا انتظار کر رہا تھا کب آپ نیچے آئے اور میرے سے معافی مانگے۔ علی دان نے ٹھنڈی سانس بھر کر پھون اس کے چہرے پر مارتی آن داغ ہوئی۔ آن نے آنکھیں گھما کر اس کو دیکھا۔ بچپنا، آپ میں بہت بچپنا ہے، اس لیے آپ نے مجھے باہر نکال دیا اور بعد میں پچھتاتی رہی۔ میں بالغ مرد ہوں، اس لیے میرا اب تک فخر قائم ہے۔ اسے محبت سے دیکھا۔ آن نے بے ساتھ نظر جھکا لی اور نرمی سے مسکرائے۔ آپ مجھ سے کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ علی دان نے اس کی آنکھوں میں نکھار کر پوچھا۔ میرے پاس کچھ بھی پوچھنے کو نہیں ہے، آن نے انکار کیا۔ ایسا ہے تو علی دان نے اچانک ہی گاڑی سٹارٹ کر دی۔ آن داغ رہ گئی۔ مجھے باہر نکلنا تھا علی دان۔ آن چیخی۔ کیا آپ سمجھتی ہے آپ اپنی مرضی سے میری گاڑی میں داخل ہوں گی اور اپنی مرضی سے باہر نکل جائے گی؟ نو، نیور، وہ شرارت سے مسکرایا تھا۔ اب جب کہ آپ کے پاس مجھے کہنے کو کچھ نہیں تو چلے میرے ساتھ ایک رائڈ لے۔ نہیں، یہ ایک فضول کام ہے، آن نے انکار کیا، لیکن گاڑی کی رفتار بڑھ چکی تھی۔ اس کی آواز سحر انگیز تھی، اس کے ساتھ نہیں جانا چاہتی لیکن وہ گاڑی سے کود بھی نہیں سکتی تھی۔ وہ اسے سمندر کے کنارے لایا جہاں آن نے اسے کافی کی آفر دی تھی۔ آن شوق تھی، کبھی اسے اور کبھی بیچ کو دیتی۔ وہ اپنی فیلنگز کو سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ اسے علی دان مسلسل حیران کرتا آیا تھا۔ ہر وہ بات جس کی توقع وہ نہیں رہتی تھی علی دان وہ کر دیتا، بنا کہے بنا پوچھے۔ کیا وہ جادوگر تھا؟ کھلی ونڈو سے سمندر کی لہروں سے چھو کر آتی ہوئی ٹھنڈی ہواؤں کے جھونکے جب اس کے نرم چہرے سے ٹکرائے، آنے گہری لمبی سانس بڑی اور دل فریبی سے مسکرا دی۔ یو شیپ کی پتھریلی قدرتی کرسیوں اور ٹیبل دور نہیں تھے، یہ کور ٹیبل کار تھی۔ علی دان کی چھت کو کھول دی تھی، ٹھنڈی ہوا کے جھونکے اوپر سے الگ کر دونوں کو لبا رہے تھے۔
अलीदा ने उसे आंखें मूंदे हुए टेक लगाए बैठे देखा। आपने कहा था आपका मूड यहाँ आकर बेहतर हो जाता है। यस कहा था, और मेरा मूड अब बेहतर हो भी गया। आन ने होंठ पीछे थे, फिर मुस्कुरा दी। जैसे कि मैंने कहा था कि ये जादुई जगह है, लेकिन उसकी दूसरी वजह जिससे मेरा मूड बेहतर होता है वो है मेरे साथ आपका होना। अलीदा ने इस जादुई रात को गवाह बनाकर भी दिल की बात कह दी थी। आन ने चौंक कर अलीदान को नहारा। अलीदान के होंठ मुस्कुरा रहे थे। सिर्फ आज मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मुझे किसी के केयर की जरूरत है। जब मैं नाराज हो गया और चला गया, ठीक है, आपने मुझे भला ना रोका, मैं चला गया, ये कोई मसला भी ना बनता अगर आप मुझे फौरन ही मेरे पीछे ना आती। अलीदान ने ऊपर चांद को देखकर ठंडी सांस भरे। लेकिन उससे पहले मैं गाड़ी स्टार्ट करता आप मुझे ढूंढते भी बाहर आ गए। अलीदान के ये अल्फाज सुनकर आन की आंखों में अपना कसूर और ज्यादा बढ़ा। ये वो अलीदान ही था जिसे लोग शानदिल जाहिर करते थे। अब वो 100% पुरयकीन थी कि अलीदान एक अच्छा और हद से ज्यादा रहमदिल और एहसास शख्स था। आन की नज़र में वो एक ऐसा मासूम इंसान था जिसे मोहब्बत की जरूरत थी, लेकिन वो उसे मोहब्बत नहीं दे सकती थी। ये उसके लिए मुश्किल था। मैनेजर ने जीनिया को चिढ़कर देखा, फिर नागवारी से कहा, अब यहाँ की सुपरवाइजर बन तो गई हैं, लेकिन आप में वर्कर से बर्ताव करने की कोई सलाहियत नहीं है। अनीता यहाँ पर सिर्फ जॉब करती है, किसी को परेशान नहीं करती। आप क्यों उसके पीछे पड़ी हैं? माफ कीजिएगा तौसीफ साहब, यहाँ हर वर्कर अच्छी से जानता है कि अनीसे अपनी नौकरी से कितनी मुखलिस है। तभी अनीसे रोती हुई जल्दी से उसके पीछे आई। तौसीफ, मैं कैफेटेरिया लंच के लिए गई जब मैंने आन और सिमास को अपने पीछे की सीट पर बैठकर अपने बारे में बुराई करते हुए सुना। और ये जीनिया, उसने मुझे धमकियां दी क्योंकि यहाँ की सुपरवाइजर है। मुझे धमकियां दी गई हैं, फिर ये सब क्यों उनकी सैर ले रहे हैं? वो रोने लगी थी। तौसीफ ने आन को नागवार से पेशानी पर बल डाल के गुड़ा। मिस, आपने फिर से मसला क्यों क्रिएट किया है? मैनेजर साहब, आपने मुझे गलत समझा। मैं आने कहना चाह, लेकिन नकार खाने में तोती की कौन सुनता है? कैफेटेरिया में सिमास भी हमारे साथ ही। अनीजे ने सिमास को सबूत के तौर पर आगे किया। इस वक्त वहां पर कोई भी गवाह नहीं था, वहां पर कोई सबूत नहीं था। अगर वो किसी दरिया में भी कूद जाती तब भी अपने आप को सच्चा साबित नहीं कर सकती थी। वो बरतरफ नहीं होना चाहती थी, वरना अलीदा शाह सख्त मायूस हो जाता। ऑल राइट, अब इस मसले पर ज्यादा बात ना हो। आज जब से आप कंपनी में आई है, मसले का सबब बनी हुई है। मैं समझता हूँ आपको बहुत पहले से अपना काम रोक देना चाहिए था। कुछ ही देर में मैं फाइनेंस डिपार्टमेंट को कॉल करके आपका हिसाब क्लियर करता हूँ। आप जाकर अपनी सैलरी तय कीजिए। आने सारू ठाकुर से हैरत देखा। अगर वो इस तरीके से निकाल दी गई तो वो अलीदा शाह के सामने अपना सर न उठा सकेंगे। आफ्टर रात अलीदा शाह ने किसी के लिए पहली बार अपने वसाइल इस्तेमाल किए थे। मैं ये मान नहीं सकती, मैं क्यों जॉब छोड़ दूं? जीनिया ने भी उसकी साइड ली। आने कुछ भी गलत नहीं किया तो सिर्फ साहब, आपको सबके साथ बराबरी का बर्ताव करना चाहिए। ये ट्रेनिंग डिपार्टमेंट मेरी जिम्मेदारी पर है, तो फैसला भी मेरा होना चाहिए, ना कि आपकी जिम्मेदारी पर जो आप फैसला करें। जैसे मैनेजर ने बात पूरी की, एक सर्द और दिलफ्रेब आवाज पीछे दरवाजे से आई। मुझे मालूम ही नहीं था कि मेरी कंपनी का कंट्रोल डिपार्टमेंट के मैनेजर के हाथों में है। पूरी ऑफिस में मौत जैसी सर्द खामोशी छा गई। साबिर अलीदान शाह कंपनी के ऑनर को पहली बार नीचे अपने सामने देख रहे थे। आने अपनी नजर अलीदान से जल्दी ही हटाकर जीनिया को देखा था। वो समझी जीनिया ने अलीदान शाह को फोन करके आनिया असमत की मदद के लिए बुलाया होगा। उसे कभी ये नहीं सोचा था कि अलीदान शाह कभी पर्सनली नीचे आ सकता है। अगर उसने आन से कोई रब्बत जाहिर की तो वो डर गई। अगर सबको ये मालूम हो गया कि वो अलीदान शाह से मिली हुई है तो उसे आगे डर ही डर था। किस बात पर उन्हें पॉइंट आउट किया जा रहा है? मैनेजर उसे देखकर हड़बड़ाकर जल्दी से आगे बढ़ा। सर, आप पर्सनली यहाँ पर क्यों आ गए? मुझे हुक्म किया होता। तुम्हारा क्या ख्याल है मैं इधर क्यों आया हूँ? हर एक इस वक्त आन की टेबल के गिर्द खड़ा था। अलीदान उसकी तरफ बढ़ा और आन की कुर्सी खींच के उस पर आराम से बैठ गया। टांग पर टांग रखकर सबको गुण लगा। आन जल्दी से कुछ कदम पीछे खोई और अलीदान की कुर्सी से एक फासला रख लिया, लेकिन पहले की निस्बत अब वो पुरस्कून थी। वजह सामने मौजूद अली शाह का वजूद था। कुछ देर पहले के डर और उहाम के दूर भाग गए थे। अब वो एक हिफाजती घेरे में थे। मैनेजर ने एनी को खुफिया आंख मारी और इशारा किया, जाकर सर शाह के लिए चाय लो। अनीजे जल्दी से मुड़कर जाने ही लगी थी जब अलीदा शाह ने सर्द आवाज में रोका। मैं यहाँ चाय पीने नहीं आया। उसे जीनिया को देखा। जिस सिचुएशन की बुनियाद पर आपने मुझे रिपोर्ट किया उसके बारे में तफसील दीजिए। तौसीफ जीनिया को हैरानी से गुने लगा। क्या जीनी ने सर शाह को रिपोर्ट दिया जबकि वो एक आम सी टीम लीडर है? ये सर शाह को कैसे जानती है? क्या ये दोनों पहले से वाकफकान हैं?
पूरे स्टाफ की नजर जीनिया पर टिकी थी। कोई भी जीनिया और सरशाह के मुतल्लिक शाह के ताल्लुक का बैकग्राउंड नहीं जानता था। अनीसे खुद भी दाग रहेगी। जीनिया ने आंख तिरछी करके अनीसे को देखा। सर, मैं नहीं जानती अगर आनिया ने अनीसे के पीछे कुछ बुरा कहा हो। मैंने खुद नहीं सुना। आफ्टर ऑल मैं इस वक्त यहाँ पर मौजूद नहीं थी। उसे साफ और सीधी बात कही। लेकिन किसी के पीछे बुरी बातें अनीसे ने बहुत सी कर दी हैं। इस ऑफिस में कोई ऐसा भी नहीं जिसको पीठ पीछे या सामने बुरा भला ना कहा गया हो या धमकियां ना दी गई हो। उसे सब लोगों को देखा। अनीसे सख्त परेशान हुई। मैंने कब तुम लोगों को डराया धमकाया? ये मत समझना कि सर के सामने तुम लोग मुझ पर इल्जाम तराशी करोगे। मैं वो बात मान ही नहीं सकती जो मानने ना की हो। अनीजे जद पार गई थी। एक तरफ जमशेद खरा ये सारा तमाशा देखकर बोल उठा। अनीजे, ये मसले तो कुछ भी नहीं है। तुम हम सबको अजियत देती आई हो। भला ये मत मानो, लेकिन एक माह पहले तुम कंपनी की गाड़ी ये कह लेकर गई थी कि तुमको दूसरे सिटी मैनेजर के साथ लंच के लिए जाना है। कंपनी की गाड़ी तुम लेकर गई थी। जमशेद, क्या बकवास कर रही हो? मैनेजर नागवाड़ी से हल्की आवाज में घुराया था। मैं अनीजे के साथ लंच पर कभी नहीं गया। पता नहीं सर, अनीजे की शख्स के साथ गई थी, लेकिन ये बिल्कुल सच है। जमशेद और मुझे कंपनी के काम से जाना था। हमें कंपनी की गाड़ी लेनी थी, लेकिन हमें टैक्सी करनी पड़ी। लेकिन हमने तब शिकायत का अंदराज नहीं करवाया। ये दूसरा हेड था जिसने माना कि जमशेद की बात 100% सच है। दूसरी तरफ से अनीजे जमशेद पर चला पड़ी बिना अपने बात का ख्याल किया। जमशेद, इल्जाम मत लगाओ। हर कोई जानता है कि तुमने आन की साइड इसलिए ली क्योंकि तुम उसे पसंद करती हो। ये इल्जाम तराशी सुनकर अल्तान को सख्त गुस्सा आया। उसके हाथ की गिर्द कुर्सी के हत्थे पर सख्त हुई, जैसे बर्दाश्त करना मुश्किल हो। जमशेद ने नागवार से लाबेची और हल्का सा गुस्सा हुआ। ये तुम्हारा मसला नहीं है अनीसे। तुम मुझे इस तरह से इल्जाम लगाकर लेट डाउन नहीं कर सकती। बिकॉज आई एम इनोसेंट। वो भी तेज हुआ। अल्तान शाह ने आबरू झुकाकर जमशेद को बगौर देखा जो भीड़ में खड़ा था। इसी वक्त जीनिया भी सर को देख रही थी। अल्तान शाह ने अपनी नजर हटा ली, मगर आन असमत की तरफ देखने की गलती बिल्कुल भी नहीं की जिसके पीछे खड़े थे। आन खुद को इस वक्त कसूरवार समझने लगी। सारा मसला उसके आने के बाद शुरू हुआ था। ना वो ये जाप करती ना ऐसा होता। तो तुम्हारे कहने के मुताबिक इस औरत ने कंपनी के वसाइल का गलत जगह पर इस्तेमाल किया, सिर्फ अपने ज़ाती काम के लिए? यस, जमशेद ने सर सबाब में हिलाकर कहा। जीनिया ने कुछ पल को सोचा, अपने डेस्क की तरफ बढ़ गई। अपनी टेबल के ड्रा से डॉक्यूमेंट्स निकाले और अल्तान शाह के करीब आकर वो डॉक्यूमेंट्स पास की तरफ बढ़ाए। सर, ये वो सबूत है जो मैंने इकट्ठे किए हैं कि अनीसे ने कंपनी के वसाइल का गलत इस्तेमाल किया। अल्तान शाह ने वो डॉक्यूमेंट्स जीनिया से लेकर उसकी वर्दगर्दानी की। अनीसा ने नर्वस होकर दूर निकला और मैनेजर तौसीफ की तरफ मदद तरफ नजर से देखा कि अगर वो उसकी मदद कर सके तो। मैनेजर तौसीफ उसके नजरों का महफूज समझते हुए इसबाब में हिलाकर उसे देखा, जैसे कह रहा, फिक्र मत करो। अल्तान शाह सरसरद अंदाज में हल्का सा मुस्कुराया और डॉक्यूमेंट्स मैनेजर की तरफ फेंक दिया। देख लो, तुम्हारी एम्प्लॉय बहुत अच्छा काम किया। अब बताओ तुम क्या करोगे? मैनेजर तौसीफ ने कांपते हाथों से डॉक्यूमेंट्स उठाए और जब उसे पढ़ा तो सख्त बड़हम हुआ। इस जीने ने उसके पीछे काफी सारी छोटी छोटी हरकत कर दी थी और अब वो किसी तरह से भी महफूज नहीं रहा था। सर, ये हरकत सच में काफी घटिया। नीचे की हरकत सीरियसली कंपनी के असूलों के खिलाफ वर्जी के जुमरे में आती है। सो मैं उसकी 3 माह की सैलरी काट लेता हूँ। इट्स डैट ओके? मैनेजर ने चापलूसी करना चाहिए, लेकिन अलीदा शाह की आंखें स्पॉट हो गई, बिल्कुल बेतासब। तो सी, मैं समझता तुमको अब यहाँ पर काम जारी रखने की जरूरत नहीं है। तो सी ने जल्दी से कहा, मुझे सख्त अफसोस है साहब, मैंने काफ़ी हद तक लापरवाही बरती है। मैं ह्यूमन रिसोर्स वालों को ज़्यादा तौर पर कॉल करता हूँ ताकि वो अनीसे को नौकरी से हमेशा के लिए बरतरफी का नोटिस भेज दें। अनीसे की टांगों ने उसके वजूद का बोझ सहाने से मुकम्मल इनकार कर दिया। वो लड़खड़ा कर सख्त हैरत से 2 कदम पीछे। तो सिर्फ शटा, तुमने कंपनी की साख को काफ़ी हद तक नुकसान पहुंचाया। अब तुम यहाँ पर किस तरह रह सकती हो? अनीसे उसके जबरदस्त जाप लाने पर साथ घबरा गए और कांप उठे। उसने नम आंखों से जीनिया की तरफ देखा और कपकपाते कदमों के साथ अपनी डेस्क पर जाकर अपनी चीजें समेटने लगे। अल्तान हैदर शाह कुर्सी से उठा और दोनों हाथ अपनी पैंट के जेब में डाले और तौसीफ की तरफ सख्त नजरों से घूरा। नीजे को कंपनी से बरतरफ किया गया है और तुम्हारे लिए हमने 3 माह की सैलरी की कटौती कर दिया। अगर उस पर राजी हो तो कंपनी में रह सकते हो, वरना रिजाइन कर दो। जीनिया अब मेरे ऑफिस है। उसे हुक्म देता वो आगे बढ़ गया। ऑल राइट सर। शुरू से लेकर आखिर तक अल्तान शाह ने एक नजर भी आन पर ना डाले। आने सुकून की गहरी सांस भरकर जैसे सारी परेशानी को बाहर निकाल दिया। अब वो पुरसुकून थे। जीना ने मुड़कर आन को जरूर देखा, फिर अल्तान शाह की तलकीद में कदम बढ़ाते हुए चले गए। जैसे ही ये लोग के
پوری آفس میں یہ بات پھیل گئی، ہر ایک یہی کہہ رہا تھا کہ انیسے نے زینیا سے پنگا لیا تھا، تبھی انیسے کے ساتھ برا ہوا۔ اور آن عصمت بھی اچانک سے یہ بات سمجھ گئی کہ زینیا کو الدان شاہ نے کس وجہ سے پروموٹ کیا تھا۔ اس کی یہ غلط فہمی پانی پر بنی ہوئی لکیر ثابت ہوئی تھی کہ الدان نے زینیا کو اپنے ریلیشن کا بتایا، جبکہ حقیقت اب آئینے کی طرح شفاف تھی۔ آفٹر آل نہ فقط اس کی مدد کی تھی بلکہ کسی کو اس کے ریلیشن کا بھی معلوم نہ ہو سکا۔ الدان شاہ واقعی بہت قابل فہم شخص تھا۔ تو صرف ساتھ ناراضگی کے ساتھ پاؤں پٹاتا ہوا آفس میں گھس گیا۔ انیسے اپنا سامان سمیٹ کر توصیف کے آفس میں گئے۔ تھوڑی دیر میں پوری آفس نے دونوں کا بیچ جھگڑا پر دلچسپی اور مزے لے کر کانوں سے سنا۔ کچھ دیر بعد انیسے کو روتے ہوئے آفس سے باہر نکلتے سب نے دیکھا۔ انیسے روتی ہوئی باہر نکل کر ایلیویٹر کے پاس آئی۔ آن عصمت کو وہاں پر کھڑا دیکھ کر اسے اپنے آنسو پہنچے۔ آن نے فرسٹ فلور کا بٹن دبایا، دونوں اندر کھڑی ہو گئے۔ انیسے اسے شعلہ بار نظر سے گھورنے لگے۔ کیا سمجھتی ہو تم کہ تم اس طرح سے جیت گئی ہو؟ وہ حسرت سے بے قابو ہو رہی تھی۔ فرسٹ آف آل تم نے نشانہ ہی غلط انسان کو بنایا۔ توصیف صاحب کی جوان موسیقار میں نہیں بلکہ سماج تھے۔ انیسے اس کی بات سن کر مارے حیرت سے سنو گے۔ دوسری بات، آج ڈائننگ ہال میں میں تمہارے متعلق ایک لفظ بھی نہیں کہا تھا کیئرفلی۔ جو الفاظ تم نے دہراتے یہ تم نے خود سنے ہیں، جو تمہارے کہے کے مطابق میں نے کہے تھے۔ کیا واقعہ تم نے خود سنے؟ آنے سنجیدگی سے پوچھا۔ اس کا انداز ایک استاد جیسا تھا جو کہ اپنے اسٹوڈنٹس کی غلطیوں کے مختلف زاویوں سے روشن کر کے دکھاتا ہے جو اندھیرے میں ہوتی ہے۔ آن نے نرمی سے اس کے ذہن میں زنگ صاف کرنے کی کوشش کی تھی۔ انیسے نے رخ مڑ کر حیرت سے آن کی بات سنے۔ تو پھر تم نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ پہلی بات کہ تم نے کبھی سب کے سامنے نہیں کہا کہ تم میرے خلاف ہو، کیونکہ تم کو جس نے میرے بارے میں مشکوک کیا تھا وہ تھی کسی اور کی موسیقار۔ آن نے کاندھے جھکا کر بات ختم کی۔ تم نے صرف مجھ کو تکلیف دینے کے لیے ہر طرح کی وجوہات استعمال کی۔ دوسری بات، میں یہاں پر صرف ایک ماں کی انٹرنشپ پر آئی تھی۔ میں بالکل بھی کوئی مسئلہ پیدا نہیں کرنا چاہتی تھی، لیکن میری کسی مسئلے پر خاموشی کی وجہ یہ نہیں تھی کہ میں تم سے ڈرتی تھی۔ انیسے بالکل خاموش رہ گئی، پھر آہستہ سے باہر قدم بڑھا دیا۔ ویٹ اے مومنٹ۔ انیسے نے مڑ کر اسے دیکھا، تب آن نے کہا، جبکہ سارا مسئلہ میری وجہ سے اٹھا تھا، مجھے تمہارے لیے بہت افسوس ہے۔ آفٹر آل میں تم کو جھکانا نہیں چاہتی تھی۔ انیسے مڑ کر بنا کچھ کہے ہوئے نکلتے چلے گئے۔ ادھر آفس میں آؤ تو الدان اپنی چیئر پر ٹانگ جمائے بیٹھا ہوا تھا۔ زینیا اس کے سامنے کھڑی تھی۔ الدان نے سخت لہجے میں پوچھا، مجھے بتائیں اس میل امپلائی اور آن عصمت کے بیچ میں کون سی بات ہوئی ہے؟ الدان کا اشارہ جمشید کی طرف تھا۔ آپ کا مطلب ہے جمشید؟ زینیا دگ ہوئی۔ یہ وہی تھا، الدان نے سمجھ کر سائے لایا۔ زینیا نے سوچا جمشید اب کام سے گیا۔ سر، آن عصمت بہت خوبصورت لڑکی ہے، اس کی سنجیدہ پرسنالٹی پسند کیے جانے کے قابل ہے۔ سو جس وقت سے وہ آفس میں آئی ہے اچانک سے ہی سب کی نظروں کا مرکز بن چکی ہے۔ آفس میں کتنے ہی لوگ اسے پسند کرتے ہیں اور صرف ایک جمشید واحد شخص ہے جو خود کو ایکسپوز کر چکا ہے۔ لاٹ آف پیپلز آف یور ڈپارٹمنٹ لائک ہر۔ الدان کو سخت برا لگا۔ سخت برا نہیں، صرف ٹریننگ ڈپارٹمنٹ کے افراد۔ میں نے کچھ گوسپ اس کے بارے میں سنی ہے۔ اس کے کیفیٹیریا سے جانے کے کچھ لمحوں بعد کتنے ہی لوگ ایک دوسرے سے پوچھتے رہے یہ کون سے ڈپارٹمنٹ سے آتی ہے، اور کتنے ہی لوگ تو صرف اس لیے لنچ کرنے آتے ہیں کہ اس کو دیکھ سکیں۔ زینیا تو باس کے تاثرات دیکھ کر دل میں حیران ہو رہی ہے۔ یہ سن کر الدان شاہ سخت ناخوش ہوا۔ یہ عورت ہمیشہ کیوں اتنی اٹریکٹ کرتی ہے جہاں بھی جاتی ہے؟ اسکول میں اس کے چہرے کی وجہ سے اسکول بیوٹی سلیکٹ کیا گیا تھا۔ ایک ہی سچویشن پھر سے کیوں ہوتی ہے؟ آپ اس کے گرد مردوں پر دھیان رکھنا اور مجھے صورتحال سے آگاہ کرتی رہنا، اسے تاکید کی گئی۔ آل رائٹ سر۔ زینیا کو تو سر درد ہو گیا تھا۔ یہ ایک بہت ہی بڑا پروجیکٹ تھا، لیکن خوش قسمتی سے یہ ٹینڈر لور فقط ایک ماہ یہاں رہنا تھا۔